वेलकम बैक। बात कर लेते हैं कुछ मौसम की सूरत हाल के हवाले से भी। अभी शो के शुरू में हम आपको बता रहे थे कि हीट वेव का खदशा है, तो ऐसे में जनूबी पंजाब भी हीट वेव की लपेट में ही है। शदीद गर्मी है, दर्जा हरारत 44 डिग्री सेंटीग्रेड से तजावुज कर चुका है और हीट वेव के बाइस लोगों के मुतासर होने का खतरा बढ़ गया है। इस पर पहले मुल्तान से हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हमारे साथ मौजूद हैं जावेद इकबाल, उनसे सूरत हाल जानते हैं और उसके बाद मुजफ्फरगढ़ का भी रुख करेंगे। तो बताइएगा जावेद, इस वक्त मुल्तान में क्या गर्मी की सूरत हाल है और अगले चंद दिनों में टेम्परेचर कितना जाएगा? मुल्तान और जनूबी पंजाब के इलाके इस वक्त शदीद गर्मी की लपेट में हैं। अगर मुल्तान में गर्मी की शिद्दत की बात की जाए तो इस वक्त जो दर्जा हरारत है वो 44 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है और कम से कम जो दर्जा हरारत है वो 32 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है। और यहाँ आपको बताऊँ, शदीद गर्मी की वजह से यहाँ लोगों का बुरा हाल है। 44 डिग्री सेंटीग्रेड तो महकमा मौसमियात की जानिब से जो अदाद-ओ-शुमार फराहम किए जा रहे हैं ये वो हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि इस वक्त दर्जा हरारत है वो तकरीबन 48-50 डिग्री सेंटीग्रेड फ़ील हो रहा है। और इस वजह से जो लोगों का घरों से निकलना मुहाल हो चुका है, कारोबार तकरीबन ठंडे हो चुके हैं, लोग घरों से निकल नहीं रहे और सड़कों पर भी जो ट्रैफिक है उसकी रवानी जो है वो कम देखी जा रही है। और जो तिबी माहिरीन हैं उनका यही कहना है कि शदीद गर्मी की वजह से लोगों को एहतियात करनी चाहिए, घरों से गैर ज़रूरी तौर पर बाहर नहीं निकलना चाहिए क्योंकि हीट वेव का शदीद ख़तरा है। हीट वेव की वजह से जो शहरी हैं उनको मसाइल तिबी पेश आ सकते हैं। और इस हवाले से तिबी माहिरीन का ये कहना है कि गर्मी से बचाव के लिए फ़ौरी तौर पर जो है शहरियों को हिफाजती इक़दामात करने चाहिए। सर पर कपड़ा जो है वो रखना चाहिए, सर को ढाँप कर रखें। इसके साथ साथ जो है ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल किए जाए ताकि गर्मी से महफूज रहा जा सके। महकमा मौसमियात का ये भी कहना है कि मुल्तान में और गिरदोनवा के इलाकों में आइंदा 24 घंटे के दौरान जो है दर्जा हरारत ज़्यादा रहेगा। और बहुत शुक्रिया जावेद इकबाल अंबर, आप मुल्तान से हमें आगाह कर रहे थे। और मुल्तान के बाद अब बात हो जाए उसके वेरी नेक्स्ट सिटी मुजफ्फरगढ़ की, जहां दर्जा हरारत बाजी लेकर 49 तक पहुंच चुका है। और मज़ीद तफसीलात हम लोग जानेंगे अपने नुमाइंदे राव कामरान से। जी राव कामरान, आगाह कीजिएगा मुजफ्फरगढ़ के हवाले से। हाँ जी बिल्कुल, जनूबी पंजाब भर में जो है सूरज कहर ढहा रहा है। इस वक्त 49 डिग्री सेंटीग्रेड मुजफ्फरगढ़ में चल रहा है, जो कि इस वक्त 55 डिग्री जो है वो महसूस किया जा रहा है। इस वक्त हम डॉक्टर साहब के साथ मौजूद हैं, जो फिजिशियन डॉक्टर हैं, मोहम्मद शुएब अमीन। शुएब अमीन साहब हमें बताएंगे जो इस किस्म सख्त तरीन जो इस वक्त गर्मी पड़ रही है, इससे किस तरीके की जो है एहतियाती तदाबीर जो है वो शहरियों को अख्तियार करनी चाहिए, और ये जो गर्मी है किस हद तक जो है वो जानलेवा भी साबित हो सकती है। बहुत बहुत शुक्रिया। इस वक्त जैसे टेम्परेचर आपने बताया कि बहुत हाई ग्रेड है। जब इजाफी इतना टेम्परेचर होता है तो जिस्म से पानी और नमकियात की काफ़ी हद तक कमी हो जाती है। तो मेरी यही गुजारिश है कि जितना हो सके 11 बजे से लेके शाम के 4-5 बजे तक घरों में रहें, गैर ज़रूरी बाहर निकलने से परहेज़ करें, ढीले ढाले कपड़े पहनें। अगर पानी का इस्तेमाल रोज़मर्रा की मिक़दार से ज़रा ज़्यादा इस्तेमाल करें। और आपको अगर किसी बंदे को कोई गर्मी से अगर वापस लौट के आ रहा है, किसी को चक्कर आ रहे हैं या किसी को बेहोशी तारी हो रही है, तो उसको जल्द अज़ जल्द आप हॉस्पिटल उसको लेके जाएं ताकि उसको इब्तदाई तिबी उसको जो भी सूरत हाल से निपटा जा सके। अगर इस तरह से अगर आप पेशेंट को अगर डिले हो गया अस्पताल पहुंचने के अंदर तो उसको कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकती हैं, जिसके अंदर उसको हीट स्ट्रोक की वजह से उसकी जान भी जा सकती है। तो ये वो अलामात हैं जिसमें चक्कर का आ जाना, घबराहट हो जाना और उल्टी मतली की कैफियत होना, ये उल्टी पुल्टी बातें करना। अगर ऐसी सूरत हाल है फ़ौरन उसको पानी दें, उसको गीला करें, उसको नहला दें और उसको फ़ौरन हॉस्पिटल लेके जाएं। हाँ जी, तमाम तर एहतियाती तदाबीर हमें डॉक्टर साहब ने बताई कि घर से जो है वो कम से कम बिला वजह घर से निकला ही ना जाए। जरूरत के तहत घर से निकलें, गीला कपड़ा सर पर रखें और पानी ज्यादा से ज्यादा पिएं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया राव, इस हवाले से आप हमें डिटेल से आगाह कर रहे थे। तो जनूबी पंजाब में तो प्रेडिक्शन है आगे मज़ीद गर्मी और बढ़ेगी। ऑलरेडी मुजफ्फरगढ़ में टेम्परेचर 49 तक जा चुका है। दीगर शहरों की क्या सूरत हाल रहनी है, इस पर बात करते हैं। इरफान विर्क साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आप डायरेक्टर महकमा मौसमियात हैं। बहुत शुक्रिया इरफान साहब आपके वक्त के लिए। वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू यू सर। सबसे पहले तो बड़े शहरों की और भी बात करेंगे, जनूबी पंजाब में ये सूरत हाल कब तक रहनी है ये बता दीजिए सबसे पहले। देखिए, जो जनूबी पंजाब और ख़ास तौर पे जो हमारे सिंध और जनूबी बलूचिस्तान के इलाके हैं, इसमें तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं आज भी गर्मी है और कल भी गर्मी होगी, ख़ास तौर पे सिंध के जो इलाके होंगे।
الغرض جنوبی پنجاب میں جو ہے آج رات کو جو ہے، آج دن میں تو گرمی ہوگی لیکن آج رات میں آج شام رات کو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وہاں پر مختلف علاقوں میں آندھی کے ساتھ چند مقامات پر جو ہے وہ بارش بھی ہو سکتی ہے، صحیح. جس سے جو تھوڑا سرا جو ہے نا جنوبی پنجاب میں کچھ بریک لگ سکتا ہے۔ تاہم جو سندھ اور جنوبی بلوچستان کے علاقے ہیں یہاں پر جو ہے وہ گرمی کی شدت آج اور کل برقرار رہے گی۔ جی ٹھیک ہے، سندھ کی صورتحال آپ نے کہا کہ گرمی کی صورتحال برقرار رہے گی، ایک تو کراچی شہر کا بتا دیجیے گا، اس کے علاوہ کون سے شہر ہیں جن کے ٹیمپریچر ہائیسٹ ہوں گے سندھ میں؟ دیکھیے جو سبی کے علاقے ہیں، جنوبی بلوچستان کے علاقے، اس کے علاوہ دادو، موجو دڑو اور اس کے گرد و نواح کے علاقے، جیکب آباد کے علاقے، یہاں پر شدید گرمی ہوگی۔ اس کے علاوہ جو کراچی کے علاقے ہوں گے یہاں پر بھی ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں آج اور کل شدید گرمی کے چانسز ہے، کیونکہ کراچی میں اگر ٹیمپریچر آپ کا 38 ڈگری سینٹی گریڈ سے 2-3 ڈگری بھی اگر رائز کر گیا، 40 کو ٹچ کر گیا، تو نمی جو ہے وہ آلریڈی ادھر ہوتی ہے، تو وہ فیل لائک ٹیمپریچر جو ہے نا کراچی میں کافی بڑھ جاتا ہے۔ ٹھیک جی عرفان بیگ صاحب یہ بتائیے گا کہ جیسے کہ گرمی بڑھتی ہے تو لوگ رخ کرتے ہیں شمالی علاقہ جات کا سیر و سیاحت کے لیے، تو ان کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے کہ کوئی پریڈکشن ایسی بارش کی، کوئی فلیش فلڈنگ کی، پہاڑوں سے آتے ہوئے پانی کے حوالے سے جو نقصانات وغیرہ ہوتے ہیں، تو کوئی سیاحوں کو کچھ آپ کہنا چاہیں گے، کچھ تجاویز کچھ؟ دیکھیں یہ والا جو ایک ابھی بارش والا سلسلہ جو آج شام یا رات کو جو ہے پاکستان کے بالائی علاقوں اور وسطی علاقوں میں داخل ہوگا، جی اس میں جتنے بھی پہاڑی علاقے ہوں گے، بالائی خیبر پختونخوا کے علاقے، جی بی اور کشمیر، ان کے جتنے مری اور گلیات بھی اس میں شامل ہوں گے۔ یہاں پر ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں آج رات اور کل، اور اس کے علاوہ 13 تاریخ کو بھی جو ہے نا یہ ان علاقوں میں بارش ہے، اور بعض علاقوں میں تیز بارش بھی ہو سکتی ہے۔ اس لیے جو سیر و سیاحت پر جو جانے والے لوگ ہیں، کیونکہ آلریڈی جو ٹیمپریچر تھا وہ جی بی کا بہت انکریز کر گیا تھا، جی بی کے علاقوں کا اور بالائی خیبر پختونخوا کا نارمل سے معمول سے قدرے کافی زیادہ تھا۔ اب جیسے ہی یہ بارش والا سپیل آئے گا تو جو سنو میلٹ ہے اس کا ریٹ بھی بڑھ جائے گا۔ جب اوکے. سنو میلٹ کا ریٹ اس سے جو دریاؤں میں پانی کی مقدار جو ہے وہ بھی بڑھ جائے گی، اس لیے سیر و سیاحت پر جانے والوں کے لیے ہم یہی کہتے ہیں کہ وہ ریور بیڈ سے دور رہیں اور دریاؤں کی طرف رخ نہ کریں۔ جی یہ بتا دیجیے گا کہ ایک تو یہ کہ کیا پچھلے سال ہم نے دیکھا فلیش فلڈنگ کی وجہ سے پنجاب خاصا متاثر ہوا، کیا اس سال بھی اس طرح کے سیلابوں کے خطرات ہیں، اور اگر ہیں تو کتنا ٹائم ہے ہمارے پاس، ہم کب تک کا وہ ٹائم سپین ہے جس میں بارشیں زیادہ ہوں گی اور اس طرح کی صورتحال بن سکتی ہے؟ دیکھیے ہمارے پاس جیسے ہی مونسون آئے گا اس میں ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ شارٹ پیریڈ آف ٹائم کے لیے زیادہ بارش ہوگی اور زیادہ تر آپ کو ڈرائی دن ملیں گے۔ اچھا. اس سے ایسا ہوگا کہ آپ کے پاس گرمی بھی زیادہ ہوگی، فیل لائک ٹیمپریچر آپ کے پاس زیادہ ہوگا خاص طور پہ مونسون میں، اور جو شارٹ سپین کے جو شاورز ہوں گے وہ انٹینس ہوں گے، جس سے فلیش فلڈنگ کا اندیشہ جو ہے نا وہ رہے گا۔ اور فلیش فلڈنگ کے لیے شمال مشرقی پنجاب کے علاقے جن میں سیالکوٹ کے علاقے ہوتے ہیں اور کشمیر کے ساتھ ملحقہ جموں اور توی کے علاقے ہیں، اس کے علاوہ جو کشمیر کے علاقے ہیں، جو بالائی خیبر پختونخوا، دیر، سوات، کوہستان، بٹگرام اور چترال کے علاقے، یہاں پر جو ہے ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ڈفرینٹ علاقوں میں جو ہے نا فلیش فلڈنگ بھی جو ہے وہ مونسون میں ہوگی۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ اس بار کیا ہم یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ گرمی کا سیزن جو ہے وہ تھوڑا طویل ہوگا اور اس سے یہ بھی نقصان ہو سکتا ہے، فصلوں کو بھی نقصان ہو سکتا ہے؟ دیکھیے جیسے میں نے کہا نا کہ مونسون میں ڈرائی پیریڈز آپ کے پاس زیادہ آئیں گے، جب کہ بارش والے اسپیل جو ہے وہ انٹینس ہوں گے، شارٹ پیریڈ آف ٹائم ہوں گے، تو جب ڈرائی ڈیز بڑھ جائیں گے تو جو آپ کی فصلوں پر جو اس کا امپیکٹ پڑ سکتا ہے، کوئی پیسٹ ڈیزیز، کوئی اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ ہو سکتی ہیں، اور اسٹریس، واٹر اسٹریس جو ہے ہوگا وہ بھی فصلوں پر آ سکتا ہے۔ جی جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ ہمارے ساتھ تھے، موسم کے حوالے آگاہ کر رہے تھے، نہ صرف موسم کے حوالے سے بلکہ کسانوں کے حوالے سے بھی آپ نے مشورے دیے، سیاحوں کے حوالے سے آپ نے مشورے دیے، آپ کا بہت شکریہ۔ چلے جی اب بات کر لیتے ہیں ذرا اچھی خبروں کی بھی۔ موسم ہمیں تھوڑا سا پریشان کر رہا ہے لیکن بارشیں بھی بیچ میں آنے والی ہے، لیکن اس سے اچھی خبر یہ ہے کہ پاکستان کے لیے ایک اور اعزاز، اور وہ تھا کہ فیفا ورلڈ کپ میں استعمال ہونے والی جو آفیشیل